बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अदब की यूं तो असनाफ हैं, मगर मुझे उनमें सबसे ज्यादा पसंद आप बीती है। क्योंकि आप बीती का हुस्न ये है कि किसी शख्स की पूरी जिंदगी के तजर्बात हमें चंद घंटों के मुताले में मिल जाते हैं। और सच्ची बात यह है कि ये आप बीतियां हमें इतना सिखाती हैं जो बड़े बड़े मोटिवेशनल स्पीकर भी हमें सिखा नहीं सकते जिस तरीके से, क्योंकि ये जिंदगी की कहानी होती है। शामिल फारूकी एकेडमी की लाइब्रेरी में हमने एक गोशा बनाया है मुख्तलिफ आपबीतियों का, और हर शोबे जिंदगी के लोगों की हमने इसमें आपबीतियां इकट्ठी की हैं। डॉक्टर्स भी हैं, लॉयर्स भी हैं, इसमें सियासतदान भी हैं मारूफ, इसमें हमारे फौजी हजरात भी हैं, वो लोग भी हैं जो जंगी कैदी रहे। गर्ज ये कि कोशिश ये की है कि हर मुआशरे के फर्द की हमें इसमें कोई ना कोई आपबीती मिल जाए, और वक्त गुजारने का बड़ा अच्छा मशगला होता है। इन्हीं आपबीतियों में हमारे पास 3 आपबीतियां हैं बैंक वालों की। पहली तो ये जरगुज़श्त मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब की तस्नीफ। और जरगुज़श्त के बारे में कुछ कहना बेकार है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जरगुज़श्त तो बैंकिंग की बाइबल भी है। हर उस आदमी को ये किताब पढ़नी चाहिए जो या तो बैंक में मुलाजिम है, या मुलाजमत कर चुका है, या मुलाजमत करना चाहता है, या उसने लफ्ज़ बैंक सुन रखा है। इसलिए कि उर्दू की बहुत खूबसूरत किताब है, बेहतरीन तर्जुमा है। तो जनाब ये तो आपको खरीदनी है। इट्स ए मस्ट फॉर योर लाइब्रेरी, लाजमी खरीदना है इसको। इस पर बात हम करेंगे बाद में। एक दूसरी और बहुत दिलचस्प आपबीती है हमारी लाइब्रेरी के अंदर, और ये एस इनाम मंजूर साहब की आपबीती है। इनाम मंजूर साहब ने 1964 के लगभग अपना कैरियर स्टार्ट किया था लॉयड्स बैंक से, जो ग्रैंडेस्ट बैंक का पुराना नाम है। और उसके बाद फिर ये यूबीएल चले गए, और यूबीएल में तकरीबन 1998 तक वहां पे उन्होंने जॉब किया। बड़ी भरपूर बैंक की जिंदगी गुजारी। आगा सनाब्दी, मुश्ताक अहमद यूसुफी, इनके साथ उन्होंने काम किया। मैं इस पर तबसरा भी फिर बाद में दूंगा। वजह यह है कि मेरी पसंदीदा किताब है। मैंने मंजूर साहब से पूछा फोन करके कि क्या ये अवेलेबल है, तो उनका मार्केट में अभी अवेलेबल नहीं है। कोशिश कर रहे हैं दूसरा एडिशन लाने की। मुझे उम्मीद है कि इसका दूसरा एडिशन जो आएगा वो इससे कहीं ज़्यादा भरपूर होगा, क्योंकि मेरी जो इनसे गुफ्तगू हुई, तो मैं गुफ्तगू सुनने के बाद ये सोच में पड़ गया कि वो अलग बांध के रखा है जो माल अच्छा है। जैसे वाक़यात इन्होंने मुश्ताक यूसुफी साहब वगैरह के बताए हैं, मेरे ख्याल में तारीख का हिस्सा है, और बहुत उम्दा किताब है। लेकिन मैं इसका तफसील दूंगा बाद में। तीसरी आबिदी हमारे यहाँ जो मौजूद है वो है सूद के ताक़ुब में। अच्छा, नाम से ये बात चीज जाहिर नहीं हो पाती है कि क्या चीज है ये। अनवर अहमद अलवी साहब बहुत उम्दा राइटर, बहुत उम्दा अदीब। यूं समझिए कि अगर आपने जरगुज़श्त को पढ़ रखा है तो जरगुज़श्त को पढ़ने के बाद ये दूसरी किताब है जो आपको लाजमी पढ़नी चाहिए। मैं ये कहूंगा कि अनवर अलवी साहब की खूबी है, कमाल ये है कि सिर्फ वो एक अच्छे बैंकर नहीं थे, बल्कि इनका मुशाहिदा बड़ा गजब का था, इनकी यादाश्त बहुत उम्दा थी, और इन्होंने बहुत भरपूर जिंदगी गुजारी। पहले तो ये देखिए कि अनवर साहब ने खुद अपना क्या तारुफ कराया। किताब में वो लिखते हैं कि मेरा पेशा, मैं रिटायर्ड बैंकर हूँ, और मौजूदा मसरूफियात बयान की उन्होंने नौमौलूद बच्चों के कान में अजान की आवाज देना, जां बलब मरीजों के सराहने बैठकर सूरह यासीन पढ़ना, लोगों से दुआओं की दरखास्त वसूल करना, बीवी से बात बात पे झगड़ना, और घंटी की आवाज पे दौड़ दौड़ कर दरवाजे पर जाना। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस किताब में आगे क्या होगा। देखिए, अनवर साहब बहुत दिलचस्प आदमी, मैं से मिला हूँ। यूं तो इनका ज्यादातर करियर गुजरा है पूरा अलाइड बैंक के अंदर, लेकिन जिस दौर का ये किताब अहाता करती है वो है 1977 से लेकर 1980 तक का दौर। इन्होंने इसमें जिक्र तो नहीं किया, लेकिन मैं बता दूं कि ये इनका हबीब बैंक का दौर था ये। अच्छा, इनका बैंक में जाना भी बड़ा दिलचस्प वाक़या है। ये कह लिया, मुझे बड़ा रश आता था बैंक वालों की जिंदगी पर। कई दफा ऐसा हुआ कि बैंक में गया 1 बजे के थोड़ी बाद, तो वहां पे मुझे चौकीदार ने रोक दिया,
सोचिए बैंक तो बंद हो चुकी है। मौसूफ ये समझते थे कि एक भी जब बैंक बंद रहता है उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता लोग घरों को खिसकना शुरू होते हैं। जब उनकी कश्मीर पोस्टिंग की गई तो आज तक ये पछताते हैं कि जब ये वहां पे रिपोर्ट करने के लिए पहुंचे तो लोटा इनके हाथ में था और एक बिस्तरबंद के हाथ में था, और बाकी जो साथी गए थे रिपोर्टिंग करने के लिए वो तकरीबन खाली हाथ गए थे क्योंकि टिकने का इरादा नहीं था। कहने मुझे देखते ही वहाँ के ऑडिट चीफ खिल उठे और लोटा देखा, समझने के लिए इसको सफर में मसला नहीं है। तो उन ऑडिट चीफ के पास 10 की स्ट्रेंथ थी, 2 आदमी काम करते थे, मैं फौरन इसको कहने लोटे के समय में फंस गया और ऑडिट में चला गया। छोटे छोटे दूर दराज के इलाके, अजीब अजीब कहानियां हैं इसमें बैंक की। मतलब उन्होंने लिखा है कि एक जगह थी कोई डुडियाल, वहां पे 75 के करीब ब्रांचेस थी, सिर्फ 5 बैंकों की, नशाई बैंकों की 75 ब्रांचेस, छोटा एरिया। अच्छा, कश्मीर में ये था कि ज्यादातर लोग बाहर रहते हैं, पैसा बहुत है, रेमिटेंसेस भेजते रहते हैं और ज्यादा बैंकिंग वहां पे इतनी होती नहीं जितना कि पैसा वहां पे होता है। तो बताने लगे कि डुडियाल का हाल ये था कि वहां पे अगर कभी 2 लोग एक साथ कोई जाए कि खेतों में रफाई हजरत के लिए बैठ जाए और कोई दूसरा भी चला जाए करीब में रिफाइजर के लिए बैठ जाए, तो गांव वाले शोर करते थे भी एक साथ ना बैठो, अगर 2 बंदे इकट्ठे होंगे तो बैंक वाले यहाँ पे ब्रांच खोल देंगे। मैंने लिखा ही है कि कभी रात को वहां पे अगर कोई गांव में कोई दरवाजा खटखटाए तो औरतें कहती थी कि इतनी रात में या तो कुत्ता होगा या बैंक का मैनेजर होगा, क्योंकि बेचारे बैंक वाले रास्तों को मारे मारे फिरते थे। इत्तला मिलती थी कि भाई फला साहब आए हैं लंदन से, बड़े डिपॉजिट तो रात को पहुंचा लेने के लिए। बल्कि इसमें एक और भी किस्सा लिखा है कि एक दफा जोनल चीफ गए तो मालूम हुआ वहां से उस दिन बैंक ब्रांच मैनेजर साहब और गार्ड दोनों जल्दी छुट्टी करके गए थे, एक कैशियर अकेला बैठा था, मगर कैशियर बड़ा ज़हीन आदमी था ये। तो जब उन्हें पूछा ये लोग कहाँ हैं तो कहेंगे कि वो इत्तला ये मिली थी कि ये जो पहाड़ है इसके पीछे एक छोटा सा गांव है, वहां पे कोई साहब आए हुए लंदन से, अपने साथ बड़ा डिपॉजिट लेके आए हैं। तो गार्ड को उनका घर मालूम था। तो मैनेजर साहब ने किया है क्योंकि लंबा फासला था, पहाड़ को अबूर करना था, रात का लंबा टाइम होगा, तो मैनेजर साहब ने किया कि गार्ड को साथ ले गए तो इंशाल्लाह वो डिपॉजिट में लेके आएंगे। तो कहने लगा वो मैनेजर उनके जो जोनल चीफ थे सुन के इतना खुश हुए कि जब वो वापस गए तो बाकायदा उन्होंने तारीफी खत भी लिखा और उनको स्पेशल इंक्रीमेंट लगाए। हालांकि आप समझ सकते हैं कि वो कहाँ गए होंगे। इसमें बैंक की बड़ी जो अप कंट्री के बैंक होते हैं, रिमोट एरिया के बैंक है, बड़ी दिलचस्प कहानियां हैं। जो इनकी बॉन्डिंग्स होती हैं बुनियादी तौर पे देहाती एरिया में, वहाँ एक ब्रांच का मैनेजर है वो उसका इतना उसमें घुला मिला होता है। बल्कि एक बड़ा दिलचस्प किस्सा लिखा कि एक ब्रांच के मैनेजर थे वहां पे जिनका नाम था हाशमी। वो इतने पॉपुलर थे कि अगर आपको ब्रांच का नाम ना भी मालूम हो, आप गांव में जाके कहते हैं हाशमी तो वो आपको लोग पहुंचा देंगे उस बैंक को। बैंक जाना था बैंक के नाम से। बताते हैं कि वहां पे एक बैंक के कोई मैनेजर थे जिनका नाम हाशमी था और बहुत ही मकबूल शख्सियत थे, पूरे गांव की बच्चा बच्चा उनको बड़ा जानता था और उनका नाम काफी था, उनका नाम पहचान था, बैंक की पहचान। आपको बैंक का नाम नहीं भी आता अगर तो आप सिर्फ हाशमी का नाम लेते तो वो आपको बैंक पहुंचाते हैं। तो कहेंगे मैं उस ब्रांच का एक दफा ऑडिट कर रहा था और उस ऑडिट के दरमियान में कोई बड़ी भी वहां पे दाखिल हो गई इत्तेफाक से, और बड़ी भी नहीं आती। मैंने से कहा, अब वो मुकालमे क्या हुए, मैं इनकी किताब से आपको पढ़ के सुनाता हूँ। हाशमी पुत मरा अकाउंट फौरी बंद कर दो। क्यों अम्मा जी? मैं कह देता है मरा अकाउंट फौरी बंद कर दो। अम्मा जी पुत तो कोई गलती होगी तो माफ कर दो। मैं कह देता है मरा अकाउंट फौरी बंद कर दो। अम्मा जी वजह तो दसो, दिसंबर का महीना है, क्यों मेरी नौकरी के पीछे बह गए हो? मैं कह देता ही माड़ा अकाउंट फौरी बंद कर दो। मेरी सोनी मां पूरी गल ते दसो, पुत दे नाल की गलती हो गई है? तेनू पता नहीं है तो फिर सुन। हुन माड़ा पुत्र फरीद ਉਹ नाल वाले बैंक का हाशमी हो गया है, ਉਹਨੂੰ अपना गिरगिट अलग पूरा करना ही, बड़ा अकाउंट तो बंद कर दे। तो वो क्या समझती थी, शायद जो ब्रांच का जो मैनेजर होता है उसका नाम ही हाशमी होता है। तो कहीं मेरा बेटा जो है ना वो ब्रांच का हाशमी होता है, अब मेरा अकाउंट तो बंद कर दे। बड़े दिलचस्प दिलचस्प किस्से लिखे हुए हैं जो इनको दौरान मुलाकात पेश आए। अच्छा, देहाती बैंकर जो थे इनकी अपनी एक खास तरीकाकार होता है और ये बहुत ज्यादा उस जमाने में मेरे ख्याल शायद प्रोफेशनल तो थे भी नहीं, लेकिन इतनी वो इतना एहतमाम नहीं करते। बड़े दो दिलचस्प से लिखे हैं कि एक बार कोई साहब आ गया कि मेरे बेटे की शादी रुकी हुई, अच्छे वैलिड कस्टमर थे और ससुराल वाले शब्द लिखी है कि बहू के नाम का 1 लाख रुपए का प्याटर बनवा दो। जाहिर है हर बैंक ने इनकार कर दिया, बगैर पैसों में प्याटर कहां बनेगा।
کہ یہ جو برانچ مینیجر تھے یہ بڑے چیتے تھے، انہوں نے بنایا پیاڈو برانچ کے حوالے کر دیا. اور قسمت کی خرابی یہ ہے کہ بعد میں بڑی میاں کو لوگوں نے چڑھا دیا کہ بھائی اب تو کام پکا ہو گیا، ایف ڈی آر 1 لاکھ کی موجود ہے، تم جاؤ تمہیں کیش کریں گے، اچھا خان کیش کریں گے، وہ بہو کو لے کے پہنچ کے کیش کریں گے. اب برانچ والوں کو چھوڑ گیا کہ یہ کیا مسئلہ آ گیا. لیکن وہ مصر تھے کہ بھائی جو بھی ہے اس کو تو کیش کرنا ہے. یہ نتیجہ ہوا کہ انہوں نے باقاعدہ شکایت تک کر دی، اور وہاں سے ٹیم آ گئی دیکھنے کے لیے کیا کیس ہوا. جب شکایت کی اور ٹیم آ گئی دیکھنے کے لیے تو بڑے میاں بیٹھے تھے، بڑے برہم تھے، اوریجنل گیئر ان کے ہاتھ میں تھی. زونل چیف جو تھے انہوں نے پوچھا ان سے ابراہیم میاں سے، تو وہ ابراہیم میاں صاحب گئے، اطمینان سے لے کر سب چیزیں آ گئی ہے. اور اس میں جس دن انہوں نے ایف ڈی آر بنائی تھی ساتھ ہی ایک دوسری درخواست لے لی تھی کہ غلط سوشا جی لکھا ہوگا کہ ایف ڈی آر کھو گیا، اس کی انکیشمنٹ کی. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک چیک بھی لے لیا تھا اس کو لڑکی کا. ریکارڈ یہ کہہ رہا تھا کہ ایف ڈی آر صحیح بنی تھی لیکن انکیش ہو کے پیسے سارے ان کو دیے جا چکے ہیں خلاص. تو ظاہر ہے سارا کھیل ختم ہو گیا. اسی طرح ایک اور بڑا قصہ لکھا انہوں نے کہ ایک بار کوئی وہاں پہ یہ ہوا کہ کسٹمر آئے اور کسٹمر نے کہا، برانچ مینیجر کافی الجھ گئے کہ میرا ایک چیک کیش ہوا ہے میرے جعلی دستخط سے، تم سب ملے ہوئے ہو، اور وہ میرے بیٹا لے کر آیا تھا، اسے جعلی دستخط کیے تھے. کہنے بات تو صحیح تھی. اچھا کہنے اتنا تھوڑا بہت یقین چیک میں فرق رہا ہوگا لیکن اتنا آدمی دھیان کیا کرتا ہے بیٹا لے کے آیا تھا. جب انہوں نے کافی ہنگامہ کیا تو میں نے سب ان کو بٹھایا آرام سے، کہنا نہیں جی بالکل غلطی ہماری ہے، آپ کا بیٹا لے گیا، ہم مانتے ہیں، میں آپ کو آپ کے 50,000 روپے ابھی ادا کر دیتا ہوں. کیشر کو بلایا، 50,000 روپے منگوائے، واچر منگایا، سارے سائن کرا کہ جی یہ پیسے آپ کے. کہنے کا بڑی مہربانی کر دیں، میں تھوڑی سی کہ جو قصہ پیش آیا تھا یہ آپ میں لکھ کے دے دیں تاکہ میں اپنے ہیڈ آفس کو بتا دوں. سسپینس اکاؤنٹ سے پیمنٹ کی ہے، ہیڈ آفس کو بتانا پڑے گا یہ پیسے میں نے کیوں نکالے تھے. تو وہ بڑے میاں نے پورا قصہ لکھا کہ بھئی میرا بیٹا ہے، اس نے میری چیک بک چوری کی تھی، اس میں جعلی دستخط کیے تھے وغیرہ وغیرہ، تو یہ پیسے پھر میں نے نکالے ہیں، نکال کے لے گیا تھا، بینک والے بڑے مہربان تھے، انہوں نے پیسے بھی واپس کر دیے وغیرہ وغیرہ. جب وہ کاغذ لکھا انہوں نے فولڈ کر کے دیا، میں نے کہا کہنے جی اب آپ فکر نہ کریں، اور اب جو بھی معاملہ ہوگا وہ پولیس والے جانیں گے، آپ کا بیٹا جانے گا. اب ان کی ہوش اڑ گئی، یہ کیا ہوا؟ تو کہنے جی بینک کا پیسہ ہے، ظاہر ہے ایف آئی اے بینک کو تو اطلاع ہوگی، وہ تو تحقیقات کریں گے، وہ لے جائیں گے اٹھا کے. کہنے اس سے تو میری بڑی بدنامی ہو جائے گی. کہنے دیکھیں آپ کا تو خرچہ آپ نے نقصان پورا کر دیا، آپ کو کیا مسئلہ ہے، وہ بیٹے نے کرتی تھی، بیٹا تو جیل جائے گا. تو بڑے میں نے پھر گڑبڑا کے وہ پیسے واپس کیے، ساری درخواست پڑی، اور کہنے جی مجھے کوئی شکایت نہیں، بیٹے سے میں خود نپٹ لوں گا. بینک کے بڑے عجیب عجیب جو ریموٹ ایریا میں جاتے تھے، ایک برانچ میں چلے گئے اتفاق سے یہ چیک کرنے کے لیے کہ الارم وہاں پہ لگتے تھے کہ کبھی کوئی واردات ہو جائے تو دور کسی ہوٹل پہ، کسی جگہ پہ، کسی دکان پہ وہ الارم بجتا تھا تاکہ سب معلوم ہو اور کوئی پولیس کو اطلاع دی جا سکے. تو کہنے جیسے ہی الارم بجایا تو ہوٹل سے بہرا چائے لے کے آ گیا. معلوم ہوا کہ وہاں پہ وہ جو برگلی الارم تھا وہ کوڈ سے کہ ایک الارم بجے گا تو چائے آنی ہے، اگر ڈبل الارم بجے گا تو کھانا لے کے آنا ہے. اسی طریقے سے بتاتے یہ ہیں کہ وہاں پہ بینک میں جو بینک والے تھے وہ چھٹیاں بہت کرتے تھے، اور چھٹیاں کرنے کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ وہ بعض اوقات تو یہ تھا کہ جب آڈٹ کمپلیٹ ہو گیا تو چھٹی کر لی. جب آڈٹ جاتے تھے تو وہ اپنے کسٹمر کو بتاتے کہ صاحب بڑا افسر آیا ہوا ہے. یہ ہمارے جو حضرات بینک آڈٹ میں کام کرتے ہیں ان کو بتا دوں میں یہ کہ وہاں پہ وہ مینیجر حضرات جو آڈٹ کے لڑکے آتے تھے ان کو اپنا بڑا افسر بولتے تھے. تو بڑا افسر کے جانے کے بعد سب کو اطلاع کرتے تھے باقاعدہ کہ بھئی اب ہماری بین الاقوامی چھٹیاں شروع ہونے والی ہیں، تو جس کو جو لین دین کرنی کر لے، آگے 10-12 دن تک بینک بند رہے گا. اور پھر وہ بینک بند کر چلے جاتے تھے، اور لوگ بڑا شکریہ ادا کرتے کہ آپ بڑے اچھے آدمی ہوتے ہیں، ہمیں پہلے سے بتا دیا. یعنی وہ ریموٹ ایریا میں وہاں تو لوگ تڑپتے تھے ان کا ٹرانسفر بیک ہو جائے، تو ان کے خلاف کاروائی کیا ہوئی ہے. تو لہٰذا بینک والوں کو بھی چشم پوشی کرنی پڑتی، قسم کے واقعات اگر آتے بھی تھے تو وہ اس کو نظر انداز کرتے تھے. آڈٹ میں رہتے رہتے جو آڈٹ والوں کی زبان ہوتی ہے، اس میں ایک بڑا دلچسپ خط میں لکھا ہے کہ جب آڈیٹر اپنی بیوی کو خط لکھتا ہے تو کیسے لکھتا ہے. تو وہ میں آپ کو ذرا سناؤں گا انہی کی الفاظ میں، ذرا سنیے گا. Dear Sarvat, information received from various resources reveal that due to non-existence of internal checks and controls at my house, you remained involved in commission of a number of fraudulent acts.
Details hereof are as under. A. On 13th August 1979, you left the home at 9 a.m. during counter hours, leaving the children unguarded on the mercy of servants. They remained playing in ground whole day. Being a mother of this state of affairs shows ineffective supervisory role on your part and tantamount to unauthorized absence from your duty. B. You approached to your mother and remained with her till closure of working hour, but did not submit any visit report to the undersigned, which is highly objectionable and amounts to concealment of facts. C. Your mother gave you some money and you had made some authorized purchases, and without accounting for the amount in the books, that is without bringing it to my knowledge, which is equivalent to parallel banking, rather a misappropriation of funds. The above noted acts committed by you lead to misconduct and warrants strictly disciplinary action against you. You are therefore called upon to explain your position within 7 days of the receipt of this letter, that as to why restriction should not be imposed on your going to paternal home. In the meanwhile, please acknowledge receipt and stop this irregular, unhealthy practice forthwith and confirm compliance accordingly. تو جناب یہ انٹرلانڈیٹ والے اپنی بیویوں کے ایسے خط لکھتے ہیں، بیچارے عادی ہو چکے ہیں اس قسم کی باتوں کرنے کے لیے. اس میں بہت ہی دلچسپ واقعات بھی ہیں. بتاتے ہی ہیں کہ وہاں پہ ریموٹ ایریا میں اونچی اونچی پہاڑیاں، بہت دور دراز، وہاں سے کسی مریض کو اس وقت تک نیچے لے کر نہیں آتے تھے، کیونکہ اتنا مشکل سفر سے لے کے آنا جب تک یہ یقین نہ ہو جائے کہ نیچے لائے بغیر اس کا مرنا یقینی ہے. تو اس سے زمین میں بڑے کچھ دلچسپ واقعات لکھے کہ ایک دفعہ بیٹے اپنے باپ کو لے کر آ گئے تو ڈاکٹر صاحب نے چڑھائی کر دی کہ تم کو شرم نہیں آتی، تم اپنے ابا کو لے کے نیچے آ گئے، تم سمجھتے تمہارا ابا مرنے والا ہے؟ یہ نہیں مرنے والا نہیں، اس واپس سے بار بار لے کے نہ ہو، جب مرنے والا ہو تو پھر لے کے آنا. ایک اور قصہ لکھا کہ وہ بڑے میاں کی طبیعت کچھ زیادہ ہی خراب ہوئی تو وہ نیچے اس کو بھیجا گیا کہ جا کے دیکھو ذرا ڈاکٹر سے دوائی وائی لے کے آؤ. تو بیٹا بڑا سادھن تھا، جب وہ نیچے گیا تو اس نے سوچا اب تو نکلنا ہے، اب کون بار بار نیچے پہاڑ سے اترے گا، پہاڑ چڑھے گا. تو اس نے ساتھ ہی ساتھ کفن، کافور اور میت پہ غسل کا سارا سامان وہ پورا لیا، پھول لیے، اس کو بھی ٹوکری مان لیا، وہ دوائیاں اور وہ سارا تدفین کا پورا سامان لے کے گیا اور اس نے اپنی چارپائی کے نیچے اس کو چھپا دیا. بڑے میاں کہیں ٹھیک ہو گئے، ان کو کوئی اسمیل سی آئی کہ گھر میں کہیں کافور کی خوشبو آ رہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ کافور کی خوشبو آ رہی ہے. تو پوتا دوڑا گیا اور اپنے ابا کی پلنگ کے نیچے وہ گٹری نکالی اور دادا کلا کی پیش کر دی کہ اس میں سے خوشبو آ رہی ہے. جب بڑے میاں نے دیکھا تو ان کی حالت ہی خراب ہو گئی. تو انہوں نے پھر فوراً پیسہ ویسا سارا بیوی اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیا اور بیٹے کو اپنی جائیداد سے آگ کیا کہ کمبخت تو نے میرے ذرا بھی انتظار نہیں کیا، اتنا تو یہ بے چینی میرے مرنے کی. ایسی بہت ساری کچھ چیزیں کتاب میں آپ کو پڑھنے کو ملیں گی، لیکن مزہ تو یہ ہے کہ آپ اس کو خود پڑھیں اگر تو خاصا آپ کو لطف آئے گا اس میں. اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ.